अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। तो प्रोग्राम में जनाब आपके रूहानी मसाइल का हल, जो कि हम रूहानी तरीके से उन मसाइल का हल आपको बताने की कोशिश करते हैं। और ये प्रोग्राम आप सुनते हैं हर जुमेरात पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 से 10:30 के दरमियान। इस प्रोग्राम के अंदर हम आपके रूहानी मसाइल आपकी आई हुई ईमेल्स के ज़रिए, आपके आई हुई कॉल्स के ज़रिए और आपके आए हुए मैसेजेस के ज़रिए प्रोग्राम को तरतीब देते हैं और आपके मसाइल आपके सामने लेकर आते हैं। तो जनाब आज भी हम यकीन आपको पता है कि हर जो प्रोग्राम है उसमें एक टॉपिक होता है और उस टॉपिक पर हम गुफ्तगू करते हैं। हमारे दोनों मोअज़्ज़िज़ मेहमान नजम खान जो कि मजहबी आलिम हैं, इसके अलावा सिद्दीक बरकाती साहब जो कि सिलसिला बरकातिया के खलीफा हैं, वो हमारे साथ मौजूद होते हैं। आज के प्रोग्राम का जो टॉपिक है वो है ज़िंदगी को आसान कैसे बनाएं। ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आजकल के हवाले से। अगर हम देखें आजकल के दौर के हवाले से, देखें आजकल दुनिया में क्या हो रहा है, किस तरीके से लोग कभी कभी शॉर्टकट मारते हैं और कोशिश करते हैं कि वो अपनी मंजिल तक चले जाएं, लेकिन शायद उनको इस बात का अंदाज़ा नहीं होता कि शॉर्टकट से जितनी जल्दी आप मंजिल तक पहुँचते हैं वापस आप रिवर्स भी हो जाते हैं। ये इस दुनिया में हमने लोगों को देखा है। गुफ्तगू करेंगे जनाब और हम जाएंगे पहले सिद्दीक बरकाती साहब की जानिब। सिद्दीक भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। सिद्दीक भाई, ज़िंदगी को आसान कैसे बनाएं जिसमें झूठ भी ना हो, शॉर्टकट भी ना हो और फरेब भी ना हो, धोखा भी ना हो, क्या कहेंगे आप? देखिए, मैं अपने उस्ताद मोहतरम क़िबला महमूद मियां बरकाती साहब का एक जुमला कोट करूंगा। जी। वो अक्सर फरमाया करते थे कि जब तक जिंदगी है और जब तक दुनिया में रह रहे हो, जी। जब तक सांस चल रही है, तुम्हारे साथ मसाइल तो आएंगे। अच्छा। ये जन्नत नहीं है। सही। जन्नत में कोई मसला नहीं है, जन्नत में कोई परेशानी नहीं है, कोई तकलीफ नहीं है, अच्छा। कोई गम नहीं है, कोई दर्द नहीं है। मतलब जन्नत में जो है ना, आप मुकम्मल सुकून में हैं। सही। जो हम यहाँ चाह रहे होते हैं, सही, हम सही। चाह रहे होते हैं दुनिया को जन्नत बनाना। सही। तो इसलिए हम जो परेशानियां आती हैं तो अव्वल तो उसके लिए तैयार नहीं होते, और जब परेशानियां आ जाती हैं, तकलीफें आ जाती हैं, मसाइल जब आ जाते हैं, सही। तो अपनी जिंदगी को हम मजीद और मुश्किल बना देते हैं। सही। सही। ये बात तो हमें याद रखनी चाहिए सही। कि आखिरी दम तक, आखिरी सांस तक मसाइल का एक लामुतनाही सिलसिला है जी। जो पे दर पे आपकी ज़ात के साथ, आपकी बीवी बच्चों की ज़ात के साथ, आपके वालिदैन, भाई बहन, दोस्त अहबाब की ज़ात के साथ मुंसलिक मसाइल आपके सामने आते रहेंगे। वो आपको फेस करने हैं और उनको हल करने की कोशिश करनी है। सही। उससे घबराना नहीं है, उससे डरना नहीं है। जिंदगी को मुश्किल नहीं बनाना, जिंदगी को आसान बनाना है। सही। और इस बात पर ईमान रखना है कि इन्ना माल उसरी युसरा फइन्ना माल उसरी युसरा, कि हर सख्ती के बाद आसानी है। बेशक हर सख्ती के बाद आसानी है। सही। आज सख्ती के दिन आए हैं तो अल्लाह ताला आसानी भी अता फरमा देगा। इसमें घबराने की क्या बात है, इसमें परेशानी की क्या बात है। और फिर हम घूम फिर कर उसी बात पर आ जाएंगे जहाँ हमेशा हम आ जाते हैं जी। कि हम जब मसाइल में गिरफ्तार हो जाते हैं, परेशानियों में गिरफ्तार हो जाते हैं, जी। तो अपनी जिंदगी को और मजीद मुश्किलात में डालने के लिए हम ऐसे लोगों के पास चले जाते हैं जो लोग हमारे मसाइल को अपना जरिया मुआश बना लेते हैं। अच्छा। हमारे एहसासात से, हमारे जज्बात से, हमारी तकलीफों से खेल कर वो अपना पैसा बना लेते हैं और हमारी जिंदगी को और मजीद मुश्किलात में डाल देते हैं। सही। आज ही एक बहन का फोन आया था और वो बता रही थी कि हमारी बच्ची के हमने 2 बार इस्तिखारे करवाए थे शादी के। अच्छा। और दोनों बार जो है इस्तिखारे में हाँ आया, लेकिन रिश्ता टूट गया। अच्छा। तो जी हाँ, तो ये इस्तिखारा फिर सही नहीं होता। ये कैसे होता है, क्या होता है, क्यों होता है? ऐसे तो नहीं होना चाहिए। जब इस्तिखारे में हाँ आ गया तो फिर तो सही होना चाहिए। फिर दूसरी बार भी हाँ आया तो सही होना चाहिए। अब हम डर गए हैं, घबरा गए हैं। अच्छा। तो उनसे मैंने एक ही बात अर्ज की, मैंने कहा देखें बहन, बात सुने, इस्तिखारा जो होता है ये कोई गैब का इल्म नहीं है। सही। गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला के पास है। हम लोगों ने अपने एतकाद को, अपने ईमान को
باباؤں پر منحصر کر لیا ہے کہ صحیح جو بابا جی کہیں گے جی وہ ٹھیک ہوگا. بس بابا جی نے کہہ دیا ہے کہ بس خیر ہے تو ہوں بس پھر خیر ہی ہوگی, چاہے بھلے نا اچھا گلی کا گنڈا ہی کیوں نہ ہو, وہ اس صحیح سے ہم شادی کروا دیں. جی پھر پیر صاحب نے کہہ دیا ہے خیر ہے تو بس خیر ہوگی, ایسا نہیں ہے. استخارہ ایک مشورہ ہے, استخارہ ایک آئیڈیا ہے جو آپ لیتے ہیں دعاؤں کے ذریعے, وظائف کے ذریعے. صحیح اور سب سے بڑی بات یہ ہے اسرا کہ میں نے ان بہن سے یہ کہا کہ دیکھیں بچی آپ کی ہے, جی ٹھیک ہے, شادی آپ کو اپنی جی بچی کی کرنی ہے, جی جی تو آپ کی بچی کی زندگی کا فیصلہ بابا لوگ کیوں کریں؟ آپ کی بچی جی کی زندگی کا فیصلہ تو آپ کریں نا, جی جی استخارہ آپ کریں. جی 2 رکعت نفل پڑھ کر 786 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ سو جائیں, خواب میں آپ کو اشارہ آ جائے گا. تو وہ بہن تو خود ماشاءاللہ سلسلے والی تھی اور سلسلہ برکاتیہ سے ہی ان کا تعلق تھا. تو صحیح انہوں نے فرمایا کہ میں الحمدللہ پڑھائی بھی کرتی ہوں اور میں نے یہ والا استخارہ بھی کر کے دیکھا ہے. اچھا تو 3 دن تک مجھے کوئی اشارہ نہیں ملا, تو میں نے کہا ٹھیک ہے آپ 7 دن تک کریں, آپ کو انشاءاللہ کوئی نہ کوئی اشارہ ضرور مل جائے گا. اچھا اور کوئی اشارہ نہ ملنا بھی جو ہے وہ بہتری کی طرف دلیل کرتا ہے کہ صحیح اس میں خیر ہے نا. صحیح تو بہرحال ہم اپنی زندگی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے, اپنی جی زندگی کی پریشانیوں کو حل کرنے کے لیے ہم ایسے ہتھ کنڈوں پر پہنچ جاتے ہیں جن ہتھ کنڈوں کو استعمال کرنے سے ہماری زندگی اور بھی مزید مشکل ہو جاتی ہے, صحیح آسان نہیں ہوتی. صحیح اور ہمارا آج ٹاپک ہے کہ زندگی کو آسان کیسے بنائیں. جی تو آسان آپ ایسے بنا سکتے ہیں زندگی کو جی کہ سب سے پہلے تو اپنے رب پر بھروسہ رکھیں ہوں کہ جس اللہ نے مجھے آزمائش میں ڈالا ہے وہ رب مجھے میری طاقت سے زیادہ نہیں آزمائے گا. لا ہوں یکلف اللہ نفسا الا وسعها, کہ کوئی کسی جان پر اس کی جان سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا جاتا. اللہ تعالیٰ کسی پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. صحیح تو بہرحال اللہ پر بھروسہ رکھا جائے تو زندگی بالکل آسان ہو جائے گی. صحیح صحیح بالکل صحیح بالکل جناب. یہ جو بات ابھی صدیق برکاتی صاحب کہہ رہے ہیں, آپ یقین کیجئے کہ واقعی میں ہم تھوڑا سا صبر اور شکر کے ساتھ کام کریں گے نا, تو یقین جانیے اس بات پہ پورا یقین اور پورا ایمان ہے کہ آپ کے مسائل حل ہوں گے اور آپ اپنی منزل تک جائیں گے. لیکن شرط پھر وہی ہے, صبر اور شکر. نجم خان کی جانب چلیں گے. نجم السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ الحمد للہ, آپ دونوں خیریت سے ہیں؟ اللہ کا کرم, اللہ الحمدللہ, کا شکر. کرم, اللہ کا شکر ہے. یہ بتائیے آپ نے اپنی زندگی کو کیسے آسان بنایا ہے, ذرا یہ بتائیے تمام سننے والوں. دیکھیں, مشکلات جو ہیں وہ زندگی کا حصہ ہیں, اور آسانی ہوتی ہے ہر مشکل کے بعد. جیسے صدیق صاحب نے ماشاءاللہ آیت کریمہ پڑھی کہ ان مع العسر یسرا, بے شک ہر تنگی کے ساتھ آسانی ہے. یہ حقیقت ہے. حالات اور وقت جو ہے وہ ہر انسان کا ایک جیسا نہیں رہتا. کبھی صحیح حالات آپ کے ہوتے ہیں, کبھی نہیں بھی ہوتے ہیں. تو سب سے آسان جو بنانے کا ایک طریقہ ہے لائف کو, وہ ہے اللہ کا ذکر کرتے رہنا, صحیح اللہ کی یاد میں گم رہنا. جیسے قرآن میں اللہ پاک فرماتا ہے, بے شک دلوں کی طمانیت, دلوں کا اطمینان اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں ہے. تو جب اللہ رب العزت کا ذکر ہوگا, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ متوجہ ہوں گے, تو معاملات میں آسانی بھی ہوگی, اور درود پاک کی کثرت ہوگی تو اور بھی جو آپ کے زندگی کے معاملات ہیں آسان ہوں گے. اس کے علاوہ جو ہے وہ زندگی کے معاملات مشکل ہوں اور آپ بہت زیادہ دشواری میں ہوں, جی تو اس وقت جو ہے وہ سب سے پہلے تو ذہن کو سکون اور اطمینان دینی چاہیے تاکہ اس کے حل نکل سکے نا. ٹھیک ہے. جو بھی مسئلہ ہے, جو بھی پرابلم ہے, اس کے حل کے لیے اگر مائنڈ سیٹ نہیں ہوگا, ذہن ٹینشن میں ہوگا جی جی اور آپ پریشان ہوں گے تو نہیں ہو پائے گا. صحیح تو سب سے پہلے تو, اور اگر ہم اسلامی حوالے سے بات کریں تو مراقبہ سب سے بہترین چیز ہے. اچھا مراقبہ جب انسان کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بھی ان کے تعلق جڑ جاتا ہے, صحیح اور ذہنی اور قلبی سکون ملتا ہے, جس کی وجہ سے معاملات میں آسانی ہوتی ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ ہمارا مذہبی پروگرام ہے تو میں مذہبی ہی حل بتانے کی کوشش کروں گا. ٹھیک ہے. اسی طرح جیسے قرآن کا ترجمہ ہے
جی دیکھیں قرآن پاک میں اللہ پاک واضح طور پر فرماتا ہے کہ وہ لوگ کامیاب ہیں جو تدبر کرتے ہیں، تفکر کرتے ہیں صحیح اور قرآن کے اندر سے جو علم